मुल्क भर में ईद उल फित्र आज मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जा रही है। छोटे बड़े शहरों, कस्बों, गांव और देहात में नमाज ईद के इत्तमाद, मुल्क की खुशहाली, सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआएं। माह रमज़ान में अल्लाह के लिए भूखे प्यासे रहने वालों, खुशियां मनाओ, जी भरकर खाओ पियो। ईद का चांद रब्बे कायनात का पैगाम ले आया। 24 न्यूज़ की जानिब से कौम को मीठी ईद की मीठी खुशियां मुबारक। सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी की ईद पर कौम और आलम इस्लाम को मुबारकबाद। कहा, खुशी का ये दिन रमज़ानुल मुबारक की बरकतों, इबादत और तकवे के सफ़र के बाद नसीब होता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम को दिल की गहराइयों से ईद की मुबारकबाद पेश की। कहा, मुल्क की सालमियत और इस्तेहकाम के लिए हमें मुत्तहिद होना होगा और किसी भी साजिश को कामयाब नहीं होने देना। सियासी कायदीन के अपने अपने शहरों में डेरे। सदर आसिफ जरदारी, नवाब शाह और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लाहौर में ईद मनाएंगे। मियां नवाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज जाती उम्रा में नमाज ईद अदा करेंगे। बिलावल भुट्टो, गड़ी खुदाबख्श, यूसुफ रज़ा गिलानी, मुल्तान, विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने लाहौर में नमाज ईद अदा की। गवर्नर फैसल करीम कुंडी, अली अमीन गंडापुर और मौलाना फजल रहमान ने डेरा इस्माइल खान में नमाज ईद अदा की। विफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन मुरीदके में ईद नमाज अदा करेंगे। मीठी ईद की मीठी खुशियां। मिठाई की दुकानों पर रश। शहरियों की बड़ी तादाद मिठाई और दीगर बेकरी आइटम्स की खरीदारी के लिए बाजार पहुंच गई। बेशतर अफराद ने केक पहले ही ऑर्डर कर दिए थे। ईद के लिए फ्योनिया खरीदने वालों में भी कतारें लग गईं। तहाइफ के लिए मिठाई की मांग में इजाफा। ईद का लुत्फ अपनों के संग। बेशतर परदेसी अपने आबाई इलाकों को चले गए। लारी अड्डों और रेलवे स्टेशन पर शदीद रश रहा। पंजाब भर में जायद किराया लेने वालों के खिलाफ एक्शन। मुसाफिरों को 11 लाख रुपए वापस दिलाए गए। ओवर चार्जिंग पर ट्रांसपोर्टर्स को 23 लाख से जायद के जुर्माने। इस्लामाबाद में जायद किरायों पर कार्रवाई। कई गाड़ियां बंद कर दी गई। दुनिया के बेशतर ममालिक में ईद उल फित्र मनाई गई। मस्जिद अक्सा में भी नमाज ईद उल फित्र की अदायगी। इसराइल की पाबंदी के बावजूद अल्लाहु अकबर की सदाएं। कतर, कुवैत, बहरीन, यमन, तुर्किया और रूस में भी ईद मनाई गई। बरतानिया, अमेरिका, ईरान, इंडोनेशिया, मलेशिया, भारत, बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया में ईद मनाई जा रही है। इसराइली बमबारी से गजा में बच्चे खुचे बेसहारों, माजूरों और बेघरों की ईद सेहोनी रियासत ने ईद पर भी खान यूनुस में फजाई और ज़मीनी हमले। 24 फ़लस्तीनी शहीद और मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। रफ़ा क्रॉसिंग की बंदिश और इमदाद न पहुँचने से गजा वालों की मुश्किलात में इजाफा। गजा पर वहशियाना इसराइली हमलों में अब तक 50,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। गजा का ज़्यादातर हिस्सा मलबे के ढेर में तब्दील। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का ईद के मौके पर मुसलमानों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। एंटोनियो गुतेरेस ने पैगाम में कहा, ईद उल फित्र दुनिया के लिए मोहब्बत और अमन का पैगाम है। जंग के बायस बहुत से मुसलमान अपने प्यारों के हमरा ईद नहीं मना रहे। बेघर फ़लस्तीनी एक दिन अपनी फैमिलीज और घरों में ईद मनाएंगे। मसाइल में फंसने मुसलमानों के लिए अपना काम जारी रखूंगा। मोदी सरकार का हिंदू इंतहा पसंद चेहरा फिर बेनकाब। उत्तर प्रदेश में ईद की नमाज सड़क पर अदा करने पर पाबंदी। खुले मकामात पर नमाज ईद अदा करने वालों पर मुकदमा दर्ज करने का ऐलान। पासपोर्ट और ड्राइविंग लाइसेंस भी मनसूख कर दिए जाएंगे। रियासत हरियाणा में ईद उल फित्र की छुट्टियां मनसूख। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का उज़्बेकिस्तान और अज़रबैजान के सदर से टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर आज़म ने उज़्बेक सदर और अवाम को ईद की मुबारकबाद दी। अज़रबैजान के सदर और अवाम को भी ईद की मुबारकबाद। दोनों ममालिक के दरमियान बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने का आज़्म। शाह उर्दन को भी फ़ोन, नेक तमन्नाओं का इजहार।
امریکی کونسل جنرل کی پاکستانیوں کو عید الفطر کی مبارکباد۔ اسکاٹ بوم نے اردو، پنجابی، سندھی اور بلوچی زبان میں نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جاپان کے کونسل جنرل کی پاکستانیوں کو عید الفطر کی مبارکباد۔ پیغام میں کہا، پاکستان اور جاپان دوستی زندہ باد۔ عوام کو درپیش مسائل حل اور ترقیاتی منصوبے ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیے جائیں۔ صدر آصف زرداری کی سندھ حکومت کو ہدایت۔ صدر مملکت سے نواب شاہ بلاول ہاؤس میں پیپلز پارٹی کے رہنماؤں اور جیالوں کی ملاقات۔ سندھ کی مجموعی سیاسی صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا لاڑکانہ کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ سیلاب متاثرین کے لیے سندھ پیپلز ہاؤسنگ کے تحت بننے والے گھروں کا معائنہ کیا۔ کہتے ہیں، سیلاب متاثرین کے لیے دنیا کا سب سے بڑا منصوبہ تیزی سے مکمل ہو رہا ہے۔ ضلع لاڑکانہ میں 1,22,500 گھر تعمیر ہوں گے۔ حکام کی بریفنگ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی باغ آزاد کشمیر میں شہید میجر سعد بن زبیر کی رہائش کا آمد۔ شہید کے والد، والدہ، بھائی اور دیگر اہل خانہ سے ملاقات کی۔ بیٹے کی شہادت پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ محسن نقوی نے کہا، میجر سعد جیسے بہادر سپوت قوم کا ناقابل فراموش سرمایہ ہیں۔ شہید میجر سعد کے والدین کا جذبہ قابل ستائش اور قابل فخر ہے۔ ملک بھر میں بجلی کے بریک ڈاؤن کا خدشہ۔ بجلی کے کم استعمال اور لوڈ انتہائی کم ہونے سے سسٹم فریکوینسی بڑھنے کا خدشہ۔ لیسکو سمیت تمام کمپنیوں کو لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کی ہدایات۔ سسٹم لوڈ میں کمی صنعتی اور کمرشل سیکٹر میں بجلی کے کم استعمال کے باعث ہوئی۔ چاند رات پر مختلف شہروں میں ہوائی فائرنگ۔ کراچی میں ہوائی فائرنگ اور اندھی گولیاں لگنے سے 13 افراد زخمی۔ واقعات لیاری، اورنگی، بلدیہ، ناظم آباد اور لانڈھی میں پیش آئے۔ ایک ملزم گرفتار۔ کراچی کے علاقے کورنگی کریک میں آگ پر 2 دن بعد بھی قابو نہ پایا جا سکا۔ ماہرین کے مطابق آگ ممکنہ طور پر گیس کے زیر زمین ذخیرے میں لگی ہوگی۔ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں تاحال موقع پر موجود۔ میانمار اور تھائی لینڈ میں زلزلے سے اموات میں اضافہ۔ مرنے والوں کی تعداد 1700 سے تجاوز کر گئی۔ 3500 سے زائد زخمی۔ سینکڑوں لاپتہ افراد کے لیے تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ امریکی ایجنسی نے زلزلے میں 10,000 سے زائد افراد کی ہلاکتوں کا خدشہ ظاہر کیا۔ صہیونی ریاست کے وزیر اعظم کی اپنے ہی ملک میں شدید مخالفت۔ نیتن یاہو حکومت کے خلاف بڑے مظاہرے۔ تل ابیب سمیت دیگر شہروں میں ہزاروں افراد اسرائیلی وزیر اعظم کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین کا غزہ جنگ بندی معاہدے پر پیش رفت اور یرغمالیوں کی رہائی کا مطالبہ۔ ہوشیار، خبردار، کراچی میں درجہ حرارت بڑھنے کو تیار۔ سورج نے کمر کس لی۔ عید کے دنوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان۔ آج سے پارہ 38 ڈگری تک جانے کی پیش گوئی۔ لاہور، اسلام آباد، کوئٹہ اور پشاور میں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کا دوسرا ون ڈے 2 اپریل کو کھیلا جائے گا۔ قومی اسکواڈ نیپیئر سے ہیملٹن پہنچ گیا۔ آج پریکٹس سیشن ہوگا۔ کھلاڑی دوسرے مارکے کے لیے خوب محنت کریں گے۔ اور عید الفطر پر 4 فلموں کی دوبارہ ریلیز۔ فلم دی لیجنڈ آف مولا جٹ، ٹچ بٹن، تیری میری کہانیاں اور پنجاب نہیں جاؤں گی دوبارہ دکھائی جائیں گی۔ پنجاب فلم سینسر بورڈ نے عید پر پیش کی جانے والی فلموں کے سینسر شوز شروع کر دیے۔